दस्तखत करो आयान, इससे पहले कि मेरा इरादा बदल जाए और मैं तुम्हारे इस संजीदा चेहरे का जगराफिया हमेशा के लिए बदल दूँ। जोहा ने फाइल मेज पर पटकी। उसकी आवाज़ में वो गूंज थी जो कमरे के बंद माहौल में किसी धमाके से कम ना थी। अयान ने अपनी ऐनक के पीछे से उसे खामोशी से घूरा। वो सफ़ेद कॉटन की शर्ट के कफ दुरुस्त करता हुआ नहायत वक़ार से कुर्सी की पुश से टेक लगाकर बैठ गया। उसके चेहरे पर मौजूद सुकून जोहा के गुस्से को मजीद हवा दे रहा था। अयान सिकंदर, जिसकी रिसर्च फाइल उसकी कायनात थी, जिसकी खामोशी के चर्चे पूरे ख़ानदान में आम थे। गंदमी रंगत, गहरी संजीदा आंखें, तराशीदा नकुश वाला ये शख्स किसी भी महफिल में अपनी पुरस्कार और रौबदार मौजूदगी से सबको मुतासर करना चाहता था। वो संजीदा था, मगर उसकी संजीदगी में एक ऐसी काट थी जो बगैर बोले भी अपना काम कर जाती थी। ईद के तीसरे दिन ये मंगनी ख़त्म हो जाएगी, कोई जज्बाती ड्रामा नहीं होगा। तुम अपनी मर्जी से पेरिस जाओगी और मैं अपनी स्कॉलरशिप पर जर्मनी। उसे कलम उठाते हुए नहायत सर्द लहजे में पूछा। उसकी आवाज़ में कोई लर्जिश नहीं थी, जैसे ये मंगनी नहीं बल्कि महज एक कारोबारी मुआहदा हो। बिल्कुल, तुम अपनी जर्मनी की लेबॉर्ट्री संभालना और मैं पेरिस का फैशन डिज़ाइन स्कूल। हम दोनों एक दूसरे के लिए सिर्फ एक मुसीबत है, एक ऐसी रुकावट जिसे रास्ते से हटाना हम दोनों की ज़िंदगी की बका के लिए नागज़ीर है। जोहा ने अपने बाल झटकते हुए दो टोक जवाब दिया। जोहा चौधरी, एक ऐसा तूफान जिसे रोकना किसी के बस की बात नहीं थी। वो शोख थी, चंचल थी और बिला के खुद में एतमाद। उसे देखकर लगता था जैसे ज़िंदगी खुद उसके कदमों में बिछने के लिए हमा वक्त तैयार हो। लंबा कद, घनी स्याह जुल्फ़ें, वो तीखे नगूश जो किसी भी डिज़ाइनर के लिए बेहतरीन मॉडल का नमूना हो सकते थे। उसके लहजे में वो दबंगपन था जो उसे दूसरों से मुमताज़ करता था। मगर उस वक्त उसका दिल पेरिस जाने की तरफ में उस आरज़ी समझौते पर अमादा था। अयान ने एक झटके से कैंसल चेक किया और फाइल पर दस्तखत किए और उसे जोहा की तरफ उछाल दिया। ये लो अपनी आज़ादी का परवाना। जोहा ने फाइल उठाई और एक फातिहाना मुस्कुराहट उसके लबों पर रक्स करने लगी। अभी वो अपनी अलमारी में छुपाने का उसे सोच ही रही थी कि कमरे का दरवाज़ा बगैर दस्तक दिए खुला और दादी जान बी अम्मा अंदर दाखिल हुई। उनके चेहरे पर फैली खुशी और आंखों की चमक बता रही थी कि वो किसी बड़ी खुशखबरी के साथ आई हैं। जोहा ने पलक चिपकते ही 15 बता। उसने तेजी से अयान की ऐनक उसके चेहरे से उतारी और अपने दुपट्टे के पल्लू से उसे नहायत नफासत से साफ करने लगी। अरे बी अम्मा, आप आइए ना। जोहा ने ऐसी लजाजत और अपनायत से कहा कि अयान का जी चाहा वहीं अपना सर पेटे। जी बी अम्मा, मैं बस देख ही रही थी कि अयान की नज़र कितनी कमज़ोर हो गई है। सारा दिन इन किताबों में गुजर रहते हैं। मैंने सोचा ज़रा इनकी दुनिया के शीशे साफ कर दूं ताकि मैं इन्हें वासिया नज़र आ सकूं। उसने अयान की नज़र की तरफ देखकर ऐसी मसनूई मोहब्बत से कहा कि अयान के माथे पर पसीना आ गया। बी अम्मा उन दोनों के करीब आई और नहायत प्यार से दोनों के सर पर हाथ रखा। जीते रहो मेरे बच्चे, अल्लाह तुम दोनों की जोड़ी सलामत रखे। देखो, इस ईद पर मैंने एक बहुत बड़ा फैसला किया है। उन्होंने अपने हाथ से पहना वो कदीम हीरे का कंगन लहराया। ये कंगन हमारी ख़ानदानी रवायत है। जो जोड़ा इस ईद पर सबसे ज़्यादा सुगड़पन और एक दूसरे का ख्याल और मिसाली मोहब्बत दिखाएगा, ये उसी का कंगन होगा। कंगन का नाम सुनते ही जोहा के जहन में हज़ारों नहीं बल्कि लाखों हिसाब किताब चलने लगे। हीरे का कंगन मतलब पेरिस के पेरिस मास्टर की फीस और वहाँ रहने का शानदार इंतज़ाम। उसे अपनी उंगलियां अयान के बाजू में पेश की, जो एक खामोश मगर तकलीफ था पैगाम था कि अब इस मिशन में वो शरीक जुर्म हो और तुम्हें मेरा साथ देना ही होगा। बी अम्मा, आप फिक्र क्यों करती हैं? हम तो पहले ईद की तैयारी में एक दूसरे का साया बने हुए हैं, है ना अयान? उसने अयान का बाजू जोर से दबाया। जी जी बी अम्मा, बिल्कुल। अयान ने बमुश्किल अपने दर्द पर काबू पाते जवाब दिया। बी अम्मा के जाते ही जोहा ने उसे एक तरफ धकेला। सुनो मिस्टर, रिसर्च अगर वो कंगन चाहिए तो तुम्हें अपनी इस अकड़ को थोड़ी देर के लिए एक तरफ रखना होगा। तुम्हें एक्टिंग सीखनी होगी। मेरे पीछे छत पर आओ। छत पर रात की ठंडी हवा चल रही थी मगर जोहा के चेहरे पर बरहमी की तपिश थी और अयान के सामने टहल रही थी जैसे कोई सख्त कीर इंस्ट्रक्टर अपने शागिर्द को डांट रहा हो। अयान, तुम मुझे ऐसे देख रहे हो जैसे मैं कोई पेचीदा बायोलॉजिकल फार्मूला हो जिसे हल करने में तुम बुरी तरह नाकाम हो चुके हो। थोड़ा रोमांस लाओ, इन बेजान आंखों में थोड़ी चमक, थोड़ी तड़प। जोहा ने उसके बिल्कुल सामने खड़े होकर से चैलेंज किया। अयान ने बेजारी से आसमान की तरफ देखा। जोहा, मैं एक साइंटिस्ट हूँ, एक मुहक्किक हूँ। मेरी ज़िंदगी हक़ाइक़ पर मबनी है, तुम्हारे इन सस्ते ड्रामों पर नहीं। रोमांस मेरे डीएनए में नहीं है। जोहा एक कदम मजीद करीब हुई।
اسے قریب کر کے ایان کو اس کے مہنگے پرفیوم کی خوشبو اپنے حواس پر طاری ہوتی محسوس ہوئی۔ اس نے جرت دکھاتے ایان کی ٹھوڑی کو اپنی انگلیوں سے چھو کر اس کا رخ اپنی طرف کیا۔ تمہارے چہرے پر اس وقت رومانس کم اور شدید قبض کی شکایت زیادہ لگ رہی ہے، تھوڑا مسکراؤ۔ اپنی منگیتر کو دیکھ کر ایسے تاثرات ہو جیسے تمہاری دنیا رک گئی ہو، جیسے سانس لینا مشکل ہو گیا ہو۔ ایان نے جھٹکے سے اس کی گرفت سے خود کو چھڑایا اور تلخی سے بولا، دنیا تب رکتی ہے جب عقل جواب دے جائے، اور سانس لینا تب مشکل ہوتا ہے جب کوئی بلا وجہ سر پر سوار ہو، اور تم اس وقت یہ دونوں کام بخوبی کر رہی ہو۔ وہ دونوں اس بحث میں اتنے مگن تھے کہ انہیں دیوار کے پیچھے چھپی شانزے کا موبائل کیمرہ نظر ہی نہ آیا۔ شانزے، ایان کی شرارتی چھوٹی بہن، جس کی آنکھیں کسی سراغ رساں سے کم نہ تھی، وہ دانتوں تلے انگلی دبائے اس کی اس رومانوی کلاس کو ریکارڈ کر رہی تھی تاکہ وقت آنے پر اس دھماکے دار ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکے۔ تمہارے بس کا کچھ نہیں ہے، زویا نے چنچلا کر ہان مار لی، لیکن یاد رکھنا ایان سکندر، اگر بی اما کے سامنے تم نے میرے مجنو بننے میں ذرا سی بھی غلطی کی تو میں تمہاری وہ تمام ریسرچ فائلیں جنہیں تم اپنی اولاد سمجھتے ہو دادی کے کچن کے تندور میں چھونک دوں گی، اور تمہیں پتہ ہے میں جو کہتی ہوں وہ کر گزرتی ہوں۔ ایان نے اسے دیکھا اور اس کی آنکھوں میں چھلکتی سنجیدگی بتا رہی تھی کہ وہ واقعی ایسا کر سکتی ہے۔ وہ خاموشی سے مڑا اور نیچے کی طرف چل دیا، مگر اس کے ذہن میں زوہا کا وہ دبنگ انداز کسی نقش کی طرح بیٹھ گیا تھا۔ اگلے روز گھر کے بڑے ہال میں کہکوں کا شور برپا تھا۔ ایان کا بچپن کا دوست عمر آ چکا تھا، عمر جو ایان کے تمام رازوں کا امین تھا اور اس کی خاموش طبیعت کا الٹ تھا، شرارت سے باز نہ آیا۔ سب گھر والے وہاں موجود تھے جب اس نے پینترا بدلا۔ یار ایان، تمہیں یاد ہے یونیورسٹی کے وہ دن اور وہ سمرین، تمہارے پیچھے کتنا پاگل تھی وہ؟ سنا ہے آج کل وہ بھی جرمنی میں ہے، شاید تمہاری یونیورسٹی میں۔ عمر نے جان بوجھ کر زوہا کی طرف دیکھتے ہوئے جملہ اچھالا تھا تاکہ وہ رد عمل دیکھ سکے۔ زوہا، جو کہ صوفے پر بیٹھی نہایت اطمینان سے ایک فیشن میگزین دیکھ رہی تھی، لمحے بھر کر اٹھی۔ اس نے عمر کے چہرے پر پھیلی شرارت بھری مسکراہٹ دیکھی اور پھر ایان کی طرف دیکھا جو خاموشی سے چائے کا کپ تھامے نظریں جھکائے بیٹھا تھا۔ اسے اپنی انا پر ضرب لگتی محسوس ہوئی تھی۔ زوہا نے ایک دم سے صوفے سے اٹھ کر ایان کے برابر میں ایسی جگہ بنائی کہ دونوں کے کندھے آپس میں مس ہوئے۔ اسے نہایت اپنایت اور حق جتانے والے انداز میں ایان کا ہاتھ اپنے دونوں ہاتھوں میں تھام لیا۔ ایان کے ہاتھ کی اچانک لرزش نے زویا نے محسوس کیا، مگر اس نے گرفت ڈھیلی کرنے کے بجائے اسے مزید مضبوط کر لیا۔ عمر بھائی، پرانی باتیں تو قصہ پاری نہ ہو گئی ہیں، اب ایان کے پاس کسی سمرین یا بحرین کے لیے وقت کہاں؟ اب تو ان کی زندگی ہر حال، ہر سوچ اور ہر خواب صرف میرا ہے نا ایان؟ اسے ایان کی آنکھوں میں گہری نظریں ڈال کر پوچھا، جیسے اسے اپنی جادوئی گرفت میں لے رہی ہو۔ ایان کا دل پہلی بار اتنی زور سے دھڑکا کہ اسے لگا کہ پسلیاں جواب دے جائیں گی۔ ایان کے نرم ہاتھوں کا لمس، اس کی قربت اور اس کا وہ پر اعتماد انداز، ایان کہنا اسے کسی اور ہی جہاں ملے گیا تھا۔ وہ چند سیکنڈ کے لیے سب کچھ بھول گیا، وہ معاہدہ، وہ دشمنی، وہ بیزاری۔ اسے لگا جیسے وقت واقعی رک گیا ہو۔ جی ہاں، زوہا ٹھیک کہہ رہی ہے۔ اس کی آواز میں ایک عجیب سی گھمبیرتا آ گئی تھی۔ عمر نے دانت نکالے اور شرارت سے تالیاں بجائیں۔ جیسے ہی محفل برخاست ہوئی اور کمرہ خالی ہوا، ایان نے اپنا ہاتھ چھڑانے کی کوشش کی، مگر زوہا نے پہلے سے کسی جھٹکے کی طرح دور کر دیا تھا۔ ہاتھ صاف کر لو، یہ صرف ایکٹنگ تھی، اسے سچ سمجھ کر دل پر مت لینا مسٹر فلاسفر۔ میں صرف عمر کو ہی یہ دکھانا چاہتی تھی کہ زوہا چودھری کی چیز پر کوئی دوسرا نظر نہیں ڈال سکتا، چاہے وہ چیز تمہاری جیسی بورنگ ہی کیوں نہ ہو۔ وہ یہ کہہ کر فاتحانہ انداز میں کمرے سے نکل گئے، مگر ایان وہیں منجمد کھڑا رہا۔ اس نے اپنی ہتھیلی کو دیکھا جہاں زوہا کے ہاتھوں کی عادت ابھی تک باقی تھی۔ اس کا دماغ اسے کہہ رہا تھا کہ یہ سب جھوٹ ہے، مگر اس کا دل کسی اور ہی سمت سفر کر رہا تھا۔ باہر برآمدے میں اندھیرے کونے میں شانزے اور زوہا کا بھائی ساتھ سر جوڑے بیٹھے تھے۔ بھائی، یہ دال میں صرف کالا نہیں، مجھے تو پوری دال ہی کالی لگ رہی ہے۔ سعد نے ہاتھ میں پکڑا چھوٹا سا واکی ٹاکی لہرایا۔ میں نے ایان بھائی کے کمرے میں وہ ڈیوائس چھپا دیا، اب ہمیں پتہ چلے گا کہ ہیرے کا کنگن جیتنے کی کوئی چال ہے یا واقعی ان دونوں کے درمیان کوئی کھچڑی پک رہی ہے۔ سعد کی بات پر شانزے نے شرارت سے سر ہلایا۔ جو بھی ہے، اس عید پر دھماکہ ضرور ہوگا۔ سسپینس کی ایک گہری لہر اب پورے گھر میں پھیل چکی تھی۔ زوہا اور ایان اس بات سے بالکل بے خبر تھے کہ ان کی چھوٹی سی اداکاری اور وہ خفیہ معاہدہ اب صرف ان تک محدود نہیں رہا۔ کھیل شروع ہو چکا تھا اور شکاری خود شکار ہونے کی طرف بڑھ رہا تھا۔ سعد نے واکی ٹاکی کا
एंटीना दुरुस्त किया और बराबर में बैठी शांसे को कौनी मारी। देख लेना शांसे, ये जो इतना रोमियो जूलियट बन रहा है ना, इसके पीछे कोई ना कोई बड़ी खिचड़ी पक रही है। अयान भाई और जोहा आपा, नामुमकिन। शांसा ने मोबाइल स्क्रीन पर रिकॉर्ड वीडियो बंद की और शरारत से मुस्कुराई। बिल्कुल साथ, अयान भाई तो वो हैं जो अपनी किताबों से नज़र उठाकर किसी को ईद मुबारक भी नहीं कहते, और आज वो जोहा आपा का हाथ पकड़ कर बैठे थे। ये दाल काली नहीं, काला कोयला है। उन दोनों की सरगोशियाँ भी जारी थी कि बाहर से जोहा की बुलंद आवाज़ सुनाई थी, जो पूरे घर में गूंज रही थी। अयान, अगर तुमने अगले 5 मिनट में गाड़ी नहीं निकाली तो मैं ताया अब्बू की जीप लेकर अकेली शॉपिंग पर निकल जाऊंगी, और याद रखना, फिर मैं वापसी पर तुम्हारे लिए पिंक कलर का कुर्ता लेकर आऊंगी। अयान अपने कमरे से निकला। उसके माथे पर बल थे और हाथ में वही रिसर्च फाइल थी जो उसे दुनिया की हर चीज़ से ज़्यादा अजीज थी। जोहा, मैंने पहले भी कहा था, मुझे शॉपिंग से एलर्जी है। तुम्हें जो लेना है ले लो, मेरे पास काम बहुत है। जोहा सीढ़ियों से उतरती उसके सामने आई और रास्ता रोका। उसे सुर्ख रंग का जोड़ा जिप तन कर रखा था, जिसमें किसी वो आग के शोले की तरह दहक रही थी। काम? कौन सा काम? वो जरासीम पर तहकीक, जो ईद के बाद भी हो सकती है। देखो अयान, फी बी अम्मा की नज़रें हम पर है, और वो हीरा मेरा मेरा मतलब है हमारा इंतज़ार कर रहा है। खामोशी से चलो। अयान ने उसे घूरा और फिर एक लंबी सांस खारिज की। ठीक है, सिर्फ 1 घंटा। वो तो वहाँ जाकर पता चलेगा, जोहा ने फातिहाना अंदाज में कहा और गाड़ी की चाबी उसकी तरफ उछाल दी। माल के अंदर कदम रखते जोहा की आंखों में एक अलग ही चमक आ गई थी। जबकि अयान, ऐसा लग रहा था जैसे उसे किसी कैद खाने में लाया गया हो। वो बार बार अपनी कलाई पर बंधी घड़ी देख रहा था। ये देखो अयान, ये काली शेरवानी तुम पर कैसी लगी? जोहा ने एक डिज़ाइनर हैंगर उठाकर उसके सीने से लगाया। अयान ने नापसंदगी से उसे देखा। बहुत ज़्यादा भड़कदार है, मुझे सादा कपड़े पसंद है। तुम्हें सिर्फ लाइब्रेरी की धूल पसंद है। जोहा ने उसे एक तरफ धकेला और दूसरी दुकान की तरफ पड़ी। आज तुम वही पहनोगी जो मैं कहूँगी। तुम जो जर्मनी जाना है ना, या हिटलर की खुफिया अकेडमी में, इतने संजीदा क्यों रहते हो? अयान रुक गया और संजीदगी से उसकी तरफ मुड़ा। जोहा, फैशन और संजीदगी का आपस में कोई बेड़ नहीं है। मैं बस तुम्हारी हर वक्त नुमाइश का कायल नहीं हूँ। नुमाइश? जोहा ने तीखे लहजे में पूछा। इसे फैशन सेंस कहते हैं, जो तुम में ज़ीरो है। अच्छा, और तुम्हारा वो मुआहिदा, उसमें कहीं ये तो नहीं लिखा कि मैं तुम्हारा दी मॉडल बनूंगा? अयान ने धीमी मगर सख्त आवाज़ में कहा, ताकि आसपास के लोग ना सुने। जोहा उसके करीब आया, उसकी शर्ट का कॉलर ठीक करने के बहाने सरगोशी की। मुआहिदे की पहली शर्त याद है ना? मिसाली जोड़ा, और मिसाली जोड़े एक दूसरे की पसंद के कपड़े पहनते हैं। अगर तुमने नखरे किए तो मैं अभी इसी वक्त यहाँ बीच बाजार में चीखना शुरू कर दूंगी कि तुम मुझे जर्मनी छोड़कर भाग रहे हो। अयान की आंखें हैरत से फैल गई। तुम पागल हो? आजमाइश शर्त है। जोहा ने ब्रोच का आकर उसे चैलेंज किया। अयान ने हथियार डाल दिए। ठीक है, जो देना है दे दो, मगर खुदा के लिए तमाशा बंद करो। जोहा ने मुस्कुराते हुए ढेर सारे कपड़े उसके हाथ में थमा दिए। गुड बॉय, अब जाओ ट्रायल रूम में, और जब तक मैं ना कहूँ बाहर नहीं आना। अयान बुड़बुड़ाता हुआ ट्रायल रूम की तरफ निकल गया, जबकि जोहा अपनी पसंद की ड्रेसेस देखने लगी। उसे अंदाज़ा नहीं था कि अयान की खामोशी के पीछे कितनी हमदर्दी छुपे है, जो जल्द ही उसके सामने आने वाली थी। घर वापसी पर किचन में हंगामा बरपा था। ताईजान यानी जोहा की अम्मी और बी अम्मा ईद के पकवानों की तैयारी में मसरूफ थी। जोहा बेटा, ज़रा इधर तो आओ। बी अम्मा ने आवाज़ दी। शॉपिंग तो हो गई है, अब ज़रा अपनी सुघराई भी दिखा दो। जाओ किचन में और ईद के लिए शीर खुरमा तैयार करो। जोहा के पैरों तले से ज़मीन निकल गई। उसे डिज़ाइनिंग आती थी, उसे कपड़ों के साथ खेलना आता था, मगर किचन, वहाँ तो सिर्फ पानी पीने जाती थी। जी बी अम्मा, मैं? जोहा ने हकलाते हुए कहा। हाँ तो और कौन? हमारी ख़ानदानी रवायत है कि मंगेतर अपने होने वाले ससुराल के लिए पहले मीठा खुद बनाती है। ताईजान उसे किचन की तरफ धकेला। जोहा किचन में खड़ी पतीली को ऐसे देख रही थी जैसे वो कोई बम हो। उसे जल्दी जल्दी दूध उबाला और मेवे डालने लगी। इस दौरान उसकी नज़र बराबर में रखे 2 मर्तबानों पर पड़ी। उसे जल्दी में एक बड़ा चम्मच भरकर सफ़ेद पाउडर दूध में डाल दिया। चलो, मीठा तो तैयार हो गया। उसे इत्मीनान से सांस दी। तभी पीछे से अयान की आवाज़ आई। जोहा, ये तुमने क्या किया? जोहा उछल पड़ी। तुम यहाँ क्या कर रहे हो? और क्या किया मैंने? अयान ने तेज़ी से आगे बढ़कर चम्मच से शीरखुरमा चखा और फौरन थूक दिया। तुमने चीनी की जगह नमक डाल दिया। जोहा का रंग फक हो गया। क्या? नमक? ओ माय गॉड, अब क्या होगा? थाईजान चखेंगी तो मेरी नाक कट जाएगी।
और वो हीरे का कंगन तो गया हाथ से। बाहर से थाईजान की आवाज़ आई, "सुहा, तैयार हो गया शेर खुरमा? मैं चखने आ रही हूँ।" जुहा बदहवासी में इधर उधर देखने लगी। अयान, कुछ करो प्लीज़। अयान ने एक लम्हा ज़ाय के बगैर बराबर में बड़ी दूसरी पतीली उठाई, जिसने शायद अपने लिए काफ़ी बनाने के लिए रखी हुई थी। उसे तेज़ी से जुहा की पतीली हटाई और फ्रिज से निकाला हुआ ताज़ा दूध और तैयारशुदा मेवा उसमें डालकर मिक्स किया। उसकी उंगलियां इतनी तेज़ी से चल रही थी जैसे वो लेबॉर्ट्री में कोई अहम तजर्बा कर रहा हो। वहाँ से इलायची पकड़ो, उसने हुक्म दिया। जुहा ने सहमे हुए उसे इलायची दी। अयान ने चंद सेकंड में शेर खुरमे की शक्ल बदल दी और चीनी डालकर उसे दोबारा चूल्हे पर रख दिया। जैसे ही ताईजान अंदर दाखिल हुई, अयान नहायत सुकून से सिंक पर हाथ धो रहा था। "अरे अयान, तुम यहाँ क्या कर रहे हो?" ताईजान ने हैरत से पूछा। "कुछ नहीं ताईमी, बस जुहा की मदद कर रहा था। उस इतना ज़बरदस्त शीर खुरमा बनाया कि इसकी खुशबू मुझे खींच लाई।" अयान ने नहायत सफाई से झूठ बोला। ताईजान ने चम्मच भरकर चखा। "वाह जुहा बेटा, तुमने तो कमाल ही कर दिया। बिल्कुल सही जायका है।" ताईजान के जाते ही जुहा ने गहरी सांस ली और अयान की तरफ देखा। अयान खामोशी से किचन से बाहर निकलने लगा। "अयान," जुहा ने उसे पुकारा, "थैंक्स, तुमने मुझे बचा लिया। मुझे लगा नहीं था कि तुम झूठ भी बोल सकते हो।" अयान रुका मगर मुड़ा नहीं। "मैंने झूठ तुम्हारे लिए नहीं, बी अम्मा की खुशी के लिए बोला है। और याद रखना, ये मुआहदे से बाहर की बात थी, इसे अपनी जीत मत समझना।" वो निकल गया मगर जुहा वहीं खड़े से देखती रही। उसे पहली बार एहसास हुआ कि संजीदा मियाँ इतना भी बुरा नहीं है। उसकी खामोशी हमदर्दी में एक अजीब सी गर्मजोशी थी। रात का वक्त था और पूरा खानदान सहन में बैठा चाय पी रहा था। चांद की रोशनी में घर का सहन बहुत पुरसुकून लग रहा था। साद और शान से अभी भी दूर बैठे अपनी वॉकी टॉकी से कुछ सुनने की कोशिश कर रहे थे, मगर वहां सिर्फ बड़ों की बातों का शोर था। जुहा चाय का कप थामे एक कोने में बैठी अपनी सोचों में गुम थी कि अचानक किसी ने उसकी तरफ हाथ बढ़ाया। उसे सर उठाकर देखा तो सामने अयान खड़ा था। उसके हाथ में उसकी पसंदीदा डार्क चॉकलेट थी। जुहा ने हैरानी से उसे देखा। "ये क्या है?" "चॉकलेट है," अयान ने मुख्तसर जवाब दिया। "वो तो मुझे भी दिख रहा है, मगर क्यों?" जुहा ने सवालिया नजरों से उसे देखा। अयान ने अपनी ऐनक दुरुस्त की और नजरें चुरा ली। "आज शॉपिंग पर तुमने मेरे लिए काफ़ी सब्र का मुजाहरा किया और किचन में भी तुम काफ़ी परेशान थी, ये उसका शुक्रिया समझ लो।" जुहा ने मुस्कुराते हुए चॉकलेट थाम ली। "तुम्हें कैसे पता कि मुझे यही ब्रांड पसंद है?" "मैं रिसर्चर हूँ जुहा, मुशाहिदा करना मेरा काम है," अयान ने धीमे लहजे में कहा और वहाँ बेंच के दूसरे कोने पर बैठ गया। दोनों के दरमियान एक तवील और खुशगवार खामोशी छा गई। ये खामोशी किसी मुआहदे की मोहताज नहीं थी, ना ही इसमें कोई अदाकारी थी कि वो लम्हा था जहाँ तो वो अजनबी रूहें एक दूसरे को समझने की कोशिश कर रही थी। "अयान," जुहा ने खामोशी तोड़ी, क्या जर्मनी जाना वाकई तुम्हारे लिए इतना ज़रूरी है?" उसे संजीदगी से पूछा। अयान ने आसमान की तरफ देखा। "हाँ, वहाँ की रिसर्च सहूलियात मेरे ख्वाबों की ताबीर है। और पेरिस तुम्हारे लिए?" "पेरिस मेरी शिनाख्त है यार, मैं दुनिया को दिखाना चाहती हूँ कि मैं क्या कर सकती हूँ।" जुहा की आंखों में अज़्म था। "हम दोनों के ख्वाब बहुत बड़े हैं जुहा, शायद इसीलिए हमारे दरमियान ये मुआहदा हुआ," अयान ने तल्खी से मुस्कुराते हुए कहा। जुहा ने कुछ कहना चाहा मगर लफ्ज़ों ने साथ ना दिया। उसे पहली बार एहसास हुआ कि ईद के तीसरे दिन जब ये मंगनी टूटेगी तो शायद उसे पेरिस की टिकट मिल जाए, मगर दिल में एक अजीब सी कमी रह जाएगी। दूर बैठी शांजा ने इस मंजर को अपने कैमरे में कैद कर लिया। "देख साथ, ये लोग तो खामोशी में भी बातें करने लगे हैं। ये एक्टिंग नहीं है भाई, ये कुछ और ही है।" साथ ने सर हिलाया। "अभी तो चांद रात बाकी है शानजे, तब पता चलेगा कि ये जंजाल क्या रुख इख्तियार करता है।" रात गहरी हो रही थी और उन दोनों के बदलते हुए जज्बात इस खामोशी में एक नई दास्तान रकम कर रहे थे। वो दोनों एक दूसरे के करीब होकर अपने अपने ख्वाबों के हिसार में कैद थे, मगर किस्मत ने उनके लिए कुछ और ही लिख रखा था। चांद रात से एक दिन पहले की वो रात, जब पूरा घर ईद की तैयारियों की थकन उतारने के लिए ख्वाबे खरगोश के मज़े ले रहा था, जुहा के लिए बेचैनी की सौगात लाई थी। वो अपने कमरे की बालकनी में खड़ी ठंडी हवा के झोंकों में पेरिस के ख्वाब बुन रही थी, मगर उन ख्वाबों के दरमियान बार बार अयान का वो संजीदा चेहरा और किचन में उसकी दी गई खामोश मदद हायल हो रही थी। "नहीं जुहा, बहकना नहीं है। ये सिर्फ एक मुआहदा है, एक आर्जी बंधन जो ईद के तीसरे दिन टूट जाएगा।" उसे खुद को याद दिलाया, मगर दिल की धड़कनें किसी और ही सिमत का सफ़र कर रही थी। वो पानी पीने के लिए नीचे किचन की तरफ पड़ी तो अयान के कमरे से रोशनी छन कर बाहर आ रही थी। दरवाज़ा अध खुला था और अयान फ़ोन पर किसी से बात कर रहा था। जुहा के कदम
वहीं थम गए। उसे तजस्सुस हुआ कि इस वक्त अयान किससे मुखातिब है। यार उमर, बस कल ईद का ये नाटक खत्म हो, फिर मैं इस जंजाल से निकल कर हमेशा के लिए जर्मनी चला जाऊंगा। अयान की आवाज़ में एक अजीब सी बेजारी और जल्दी थी। जुहा के पैरों तले से जैसे जमीन निकल गई। जंजाल? वो लफ्ज़ उसके कानों में किसी जहरीले तीर की तरह बेबस हो गया। हाँ भाई, बस ईद के 2 दिन कट जाए, फिर ना ये डरामे होंगे और ना ही रोज़ रोज़ की मगजमारी। मैं आज़ाद होना चाहता हूँ, मैं इस बोझ से, इस रिश्ते से। अयान ने दूसरी तरफ से उमर की किसी बात का जवाब देते हुए कहा। जुहा का दिल जोर से धड़का और फिर जैसे डूब गया। उसे लगा उसके सीने में किसी ने बर्फ की सिल रख दी हो, वो जो अभी कुछ देर पहले अयान के लिए अपने दिल में नरम गोशा पैदा कर रही थी। उसके एक लफ्ज़ जंजाल ने वो सारी इमारत मिस्मार कर दी थी। तो मैं तुम्हारे लिए जंजाल हूँ अयान सिकंदर? मैं एक बोझ हूँ जिससे तुम पीछा छुड़ाना चाहते हो? उसकी आंखों में नमी तैरने लगी थी, मगर उसने फौरन ही अपने बल के चिपक कर आंसू को पीछे धकेला। वो जुहाद चौधरी थी, वो रोना नहीं जानती थी। उसने गुस्से से मुट्ठियां बींच ली और वहां से पलट गई। अगली सुबह जब सूरज की पहली किरणें दस्तक दी तो पूरा घर चांद रात की गहमा गहमी में मसरूफ था। मगर जुहा का लहजा और तेवर बदले हुए थे। वो जो शौक चंचल थी अब एक खामोश तूफान बनी घर में घूम रही थी। अयान नाश्ते की मेज पर आया तो उसकी नजरें बेख्तियार जुहा को ढूंढने लगी थी। जुहा ने उसे देखा, मगर उसकी नज़रों में वो शनासाई नहीं थी जो पिछली रात चॉकलेट लेते वक्त मौजूद थी। उसने अयान को ऐसी नज़रों से देखा जैसे वो वहाँ मौजूद ही ना हो। जुहा, वो मेरी नीली फाइल देखी है तुमने? वो रिसर्च पेपर जो मैंने मेज़ पर रखे थे? अयान ने उसके पास से गुजरते हुए धीमे लहजे में पूछा। जुहा रुकी। उसे अयान को सर से पांव तक एक सर्द नीवा से दिखा। मुझे क्या पता तुम्हारी फाइलों का? अपने इस जंजाल से पूछो जिससे तुम जान छुड़ाना चाहते हो। अयान ठटक गया। क्या क्या मतलब है तुम्हारा? मतलब बहुत साफ है मिस्टर अयान, अपनी चीज़ें खुद संभालना सीखो। मैं तुम्हारी सेक्रेटरी नहीं हूँ और ना ही तुम्हारे किसी बोझ को उठाने की जिम्मेदार हूँ। वो तीखे लहजे में बोला और वो पैर पटकती हुई साथ के कमरे की तरफ चली गई। अयान वहीं खड़ा हैरत ज़दा रह गया। इसे अचानक क्या हो गया? कल तक तो सब ठीक था। उसे बड़बड़ाते हुए अपना सर झटका और दोबारा फाइल ढूंढने लगा, मगर वो फाइल वहाँ नहीं थी जहाँ उसने रखी थी। जुहा ने वो फाइल उसके कमरे से गायब करके स्टोर रूम के एक पुराने संदूक में छुपा दी थी। ये उसका बदला था उस जंजाल वाले जुमले का। दोपहर तक घर में तनाव इतना बढ़ चुका था कि दादी जान यानी बीजा अम्मा ने उसे महसूस कर लिया। वो दोनों जो कल तक मिसाली जोड़ा बनने की अदाकारी कर रहे थे, अजय एक दूसरे की तरफ देखना भी गवारा नहीं कर रहे थे। बी अम्मा ने शानजे को पास बुलाया। शानजे, इन दोनों को क्या हुआ है? अभी तो ईद भी नहीं आई और उनके चेहरे पर 12 बज रहे हैं। शानजे ने कंधे उचकाए। बी अम्मा, लगता है मुआहिदे में कोई दरार आ गई है। जो आपा तो अयान भाई को ऐसे देख रही हैं जैसे उनके मंगेतर नहीं बल्कि कोई असली दुश्मन हो। बी अम्मा ने मुस्कुराते हुए गहरी नजर उन दोनों पर डाली। मोहब्बत में तकरार ना हो तो मज़ा कैसा? मगर ये दूरी अच्छी नहीं है। शानजे, एक काम करो। उन्होंने शानजे के काम में कुछ सरगोशी की। शानजे की आंखें चमक उठी। वाह बी अम्मा, अब तो बड़ी खिलाड़ी निकली, अभी करती हुई ये काम। थोड़ी देर बाद शानजे भागती हुई जुहा के पास आई। आपा, प्लीज़ मेरी मदद करें। बी अम्मा ने कहा है कि स्टोर रूम से वो पुरानी लालटेन निकालनी है जो हमें चांद रात को सेन में सजानी है। मेरा हाथ वहाँ तक नहीं पहुँच रहा। प्लीज़ आप मेरे साथ चले ना। जुहा जो पहले ही बेजार थी मना ना कर सकी। ठीक है चलो। दूसरी तरफ साद ने अयान को भी ये कहकर स्टोर रूम की तरफ भेजा कि वहाँ उसकी गुमशुदा फाइल के कुछ सफ़ात गिरे हुए मिले हैं। जैसे ही जुहा स्टोर रूम में दाखिल हुई उसे वहाँ अयान पहले से मौजूद नजर आया। वो एक पुराने रैक पर कुछ ढूंढ रहा था। तुम यहाँ क्या कर रहे हो? जुहा ने सख्त लहजे में पूछा। अयान मुड़ा। साथ ने कहा कि मेरी फाइल यहाँ है और तुम मुझे शान से लाई है। जुहा ने जवाब दिया और पीछे मुड़ी, मगर तभी एक जोरदार आवाज़ आई। कड़क। दरवाज़ा बाहर से बंद हो चुका था और कुंडी लगने की साफ आवाज़ सुनाई दी। शान से, साथ ये मजाक बंद करो, दरवाज़ा खोलो। जुहा ने ज़ोर ज़ोर से दरवाज़ा पीटा, मगर बाहर से सिर्फ शानजे की हंसी सुनाई दी। पापा, जब तक आप दोनों के दरमियान ये कोल्ड वार ख़त्म नहीं होगी ना, ये दरवाज़ा नहीं खुलेगा। आराम से बैठकर बातें करें। शानजे की आवाज़ पर खामोशी छा गई। स्टोर रूम में सिर्फ एक छोटी सी रोशनदान से रोशनी आ रही थी जो सूरज ढलने के साथ साथ मदम हो रही थी। सुहा का सांस फूलने लगा था। उसे बंद जगहों और अंधेरे से पुराना फोबिया था। ये लोग पागल हो गए हैं। अयान ने बेजारी से कहा और एक टूटे हुए स्टूल पर बैठ गया। जुहा ने दोबारा दरवाज़ा हिलाया, मगर वो टस से मस न हुआ। स्टोर रूम की घुटन
اور بڑھتا ہوا اندھیرا اسے ہانٹ کر رہا تھا۔ اس کے ماتھے پر پسینہ آ گیا۔ وہ دیوار کا سہارا لے کر نیچے بیٹھ گئی۔ سہا کیا ہوا ہے؟ ایان نے اس کی بدلی ہوئی رنگت دیکھ کر فکر مندی سے پوچھا۔ کچھ نہیں، بس مجھے یہاں اچھا نہیں لگ رہا۔ دروازہ کھلو ایان پلیز۔ اس کی آواز لرز رہی تھی۔ ایان اس کے قریب آیا۔ اس نے دیکھا کہ زوہا کے ہاتھ کانپ رہے ہیں۔ اسے یاد آیا کہ زوہا نے ایک بار ذکر کیا تھا کہ اسے اندھیرے سے ڈر لگتا ہے۔ اسے فوراً اپنا موبائل نکالا اور اس کی ٹارچ روشن کر دی۔ کچھ نہیں ہوگا زوہا، میں یہاں ہوں نا، دیکھو یہ روشنی ہے، اس نے نرمی سے کہا۔ زوہا نے ایک دم ایان کا بازو پکڑ لیا۔ اس کی گرفت اتنی سخت تھی کہ ایان کو اس کی بے چینی کا اندازہ ہو گیا۔ تم نے مجھے جنجال کہا تھا ایان، تم مجھ سے پیچھے چھڑانا چاہتے ہو۔ تمہیں جرمنی جانا ہے نا تو چلے جاؤ، مگر مجھے اس اندھیرے میں اکیلا مت چھوڑو۔ ایان خاموش ہو گیا۔ اسے سمجھ آ گئی تھی کہ سارا غصہ اس ایک لفظ کی وجہ سے تھا۔ اسے زوہا کا دوسرا ہاتھ تھاما اور اسے فرش پر اپنے برابر بٹھایا۔ زوہا، تم نے پوری بات نہیں سنی تھی، اس نے نہایت دھیمے اور سنجیدہ لہجے میں کہنا شروع کیا۔ میں عمر سے اپنی ویزا فائل کے بارے میں بات کر رہا تھا۔ وہ فائل پچھلے 2 مہینوں سے ایمبیسی میں پھنسی ہوئی ہے اور میرے لیے ایک جنجال بن گئی ہے۔ انہوں نے کہا تھا کہ عید کے بعد یہ جنجال ختم ہو تو میں سکون سے جرمنی جا سکوں۔ زوہا نے نم آنکھوں سے اسے دیکھا۔ تم نے وہ میرے بارے میں نہیں کہا تھا؟ تمہیں لگتا ہے کہ میں تمہیں بوجھ سمجھتا ہوں؟ ایان کی آنکھوں میں اس وقت ایک ایسی سچائی تھی جو زوہا کے دل کو پگھلانے کے لیے کافی تھی۔ زوہا، تم وہ طوفان ہو جس نے میری خاموش زندگی میں رنگ بھر دیے ہیں۔ تم دبنگ ہو، ضدی ہو، کہ تم جنجال نہیں ہو۔ اسے زوہا کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیتے اس کی آنکھوں میں جھانکا۔ میں تمہیں کبھی اکیلا نہیں چھوڑوں گا زوہا، چاہے وہ پیرس ہو یا جرمنی۔ بس یہی رک گئے ہو؟ ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا کیا؟ ارے یار، جلدی سے فیملی جوائن کرو، لائک کرو، شیئر کرو اور بیل آئیکن کو بھی دبا دو تاکہ اگلی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ جائے۔ یہ اندھیرا یا یہ اندھیرا اسٹور روم، میں وعدہ کرتا ہوں کہ میں تمہارے ساتھ رہوں گا۔ زوہا کی تمام دیواریں گر گئی تھی۔ اس نے اپنا سر ایان کے کندھے پر رکھ دیا اور ایک گہرا سانس لیا۔ اسٹور روم کی وہ گھٹن اب اسے محسوس نہیں ہو رہی تھی۔ اندھیرا تو ابھی بھی تھا، مگر ایان کی موجودگی نے اس اندھیرے کو ایک رومانوی تحفظ میں بدل دیا تھا۔ میری فائلیں کہاں ہیں؟ ایان نے شرارت سے پوچھا۔ زوہا نے ہلکا سا ہنستے جواب دیا، اسی صندوق میں جس پر تم بیٹھے ہو۔ ایان ہنسا، ایک بھرپور اور سچی ہنسی۔ تم واقعی خطرناک ہو زوہا چودھری۔ دروازے کے باہر کھڑی شانزے اور سعد ایک دوسرے کو دیکھ کر مسکرائے۔ مشن کامیاب۔ سعد نے سرگوشی کی۔ ہاں، اب دروازہ کھول دے۔ شانزے نے پوچھا۔ نہیں، تھوڑی دیر اور رہنے دو، ابھی تو باتیں شروع ہوئی ہیں۔ سعد نے واکی ٹوکی جیب میں ڈالتے ہوئے وہ دونوں وہاں سے دبے پاؤں نکل گئے تھے۔ اندر اسٹور روم میں 2 دل ایک دوسرے سے بھاگ رہے تھے، اب ایک دوسرے کے قریب ترین آ چکے تھے۔ وہ معاہدہ جو کاغذ پر ہوا تھا اب وہ دلوں کی دھڑکنوں میں منتقل ہو رہا تھا۔ زوہا کو احساس ہوا کہ پیرس کا خواب اپنی جگہ، مگر اس خواب کو حقیقت بنانے کے لیے جس ساتھی کی اسے ضرورت تھی وہ اس کے بالکل قریب بیٹھا تھا۔ چاندران کی رونقیں اسے اپنے جوبن پر تھی اور چودھری ہاؤس میں دل دھرنے کی بھی جگہ نہیں تھی۔ ہر طرف مہندی کی خوشبو، چڑیوں کی طرح چہکتی لڑکیاں اور عید کی تیاریوں کا شور تھا۔ صحن میں بچھے قالین پر زوہا بیٹھی تھی جس کے دونوں ہاتھوں پر مہندی کے خوبصورت بیل بوٹے اتر رہے تھے۔ اس کے چہرے پر ایک عجیب سی بے چینی تھی جو اس گہما گہمی میں چھپائی نہ چھپتی تھی۔ آپا ذرا ہاتھ تو سیدھا کریں، ڈیزائن خراب ہو رہا ہے، مہندی لگانے والی لڑکی نے ٹوکا۔ سوہا نے گہرا سانس لیا اور اپنی سوچوں کے دھاگے توڑنے کی کوشش کی۔ اسٹور روم والے واقعے کے بعد سے اس کے دل کا حال بدل چکا تھا، مگر وہ پرانا معاہدہ کسی بھوت کی طرح اس کے اعصاب پر سوار تھا۔ عید کا دن قریب تھا جس کا مطلب تھا کہ ان کے درمیان ہونے والا یہ رشتہ ختم ہونے والا تھا۔ کتنی خاموشی ہو گئی ہے زوہا، وہ دبنگ لڑکی کہاں گی جو پورے گھر کو سر پہ اٹھائے رکھتی تھی؟ ایان کی آواز اس کے بہت قریب سے آئی۔ زوہا نے پلکیں اٹھا کر دیکھا۔ ایان کالی واسکٹ اور سفید کرتے میں ملبوس، اینک درست کرتا اس کے سامنے آ کھڑا ہوا۔ اس کی آنکھوں میں آج ایک الگ ہی چمک تھی جو زوہا کو مزید الجھا رہی تھی۔ کہیں نہیں گئی، بس تھک گئی ہوں ایان، زوہا نے مختصر جواب دیا اور نظریں جھکا لی۔ ایان اس کے برابر میں زمین پر بیٹھ گیا۔ اس نے مہندی لگانے والی لڑکی سے کون پکڑی اور زوہا کی طرف دیکھا۔ لاؤ، ان ہتھیلی پر میں اپنا نام لکھوں گا۔ زوہا نے جھٹکے سے اپنے ہاتھ پیچھے کھینچے۔ اس کی آنکھوں میں غصہ اور اداسی کا ملا جلا تاثر ابھرا۔ اس نے ایان کو گھوری ڈالی اور تلخ لہجے میں بولی، اپنی ہمدردی اور اپنی عیدی بچا کر رکھو ایان، کل عید ہے۔
اور कल ही हमें अलग होना है। इस मेहंदी पर अपना नाम लिखकर इसे मजीद मुश्किल न बनाओ। अयान का मुस्कुराता चेहरा लम्हे भर में संजीदा हो गया। उसे कौन मेज पर रखी और जोहा के चेहरे के तासुरात का जायजा लिया। तुम वाकई इस मुआहदे को पूरा करना चाहती हो? मैं अपने लफ्जों की पक्की हूँ और तुम भी। जोहा ने दो टोक कहा, हालांकि उसका दिल इस बात की गवाही नहीं दे रहा था। वो उठी और अपनी मेहंदी बचाती कमरे की तरफ निकल गई। अयान उसे जाते हुए देखता रहा। उसे एहसास हुआ कि जोहा इस वक्त एक ऐसी जंग लड़ रही है जो उसने खुद ही छेड़ी थी। वो उठा और बाहर लॉन की तरफ निकल गया, जहाँ उमर पहले ही उसका इंतजार कर रहा था। यार उमर, वो तो बात करने को भी तैयार नहीं है। उसे लग रहा है कि कल सब खत्म हो जाएगा। अयान ने परेशानी में अपने बाल बिगाड़े। उमर, जो हमेशा की तरह पुरसकून था, एक छोटे से बेंच पर बैठा चांद देख रहा था। उसे अयान के कंधे पर हाथ रखा और बोला, लड़कियों के दिल तक पहुंचने का रास्ता उनके ख्वाबों से होकर गुजरता। अयान, तुमने उसे जर्मनी की बात तो बता दी, मगर उसके पेरिस वाले ख्वाब का क्या? उसे कुछ ऐसा दो जिसकी उसने तौका भी ना की हो। क्या मतलब? अयान ने उलझ कर पूछा। उमर ने मुस्कुराकर उसे एक मशवरा दिया जिसने अयान के चेहरे पर एक नई उम्मीद जगा दी। सारी रात भरी अयान, अगर सच्ची मोहब्बत है तो ये रात तुम्हारे लिए बहुत छोटी साबित होगी। अयान ने सर हिलाया और तेजी से अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। उसे अपने लैपटॉप फाइलें खोली, कुछ बैनुल-अक़वामी कॉल्स की और अपनी रिसर्च पेपर्स के दरमियान तभी एक फाइल निकाली। वो सारी रात जागने वाला था अपनी ज़िंदगी की सबसे अहम रिसर्च मुकम्मल करने के लिए, जिसका मौजू सिर्फ जोहा थी। दूसरी तरफ जोहा अपने कमरे में अकेली बैठी अपनी पैकिंग कर रही थी। उसे पेरिस के नक्शे, अपनी डिज़ाइनिंग टूल्स और वो तमाम ख्वाब जो उसने बरसों से आंखों में सजाए थे, एक सूटकेस में जमा किए। मगर हर बार जब वो कोई चीज़ रखती उसकी आंखें झलक पड़ती। मैं एक दबंग लड़की हूँ जोहा, मुझे किसी संजीदा मियाँ की ज़रूरत नहीं है जो मुझे बोझ समझे और जिसके साथ मुझे मुआहदे करने पड़े। उसे आईने के सामने खड़े होकर खुद को समझाया, मगर आईने में नजर आने वाला अक्स उसके झूठ की गवाही दे रहा था। उसने अलमारी से उस सुरख जोड़ा निकाला जो अयान ने उसे शॉपिंग के दौरान ज़बरदस्ती पसंद करवाया था। वो जोड़ा उसकी शख्सियत के बिल्कुल बरअक्स था, बहुत ज़्यादा रोमानवी, नाजुक। तुम्हें पेरिस जाना ना जोहा? यहाँ जज्बात में नहीं बहना। उसने सुरख जोड़े को सीने से लगाया और बिस्तर पर गिर गई। उसकी आंखों से आंसू बहकर तकिए में जज़ब हो रहे थे। वो खुद को एक मजबूत लड़की साबित करना चाहती थी, मगर मोहब्बत ने उसे उसकी कमज़ोरी से आशना कर दिया था। ईद की सुबह सूरज की सुनहरी किरणों के साथ तुलु हुई। पूरा चौधरी हाउस खुशबू के नए कपड़ों की ससराहट और ईद मुबारक की सदाओं से महक रहा था। मर्द हजरात नमाज ईद के लिए निकल चुके थे। ख़वातीन किचन में नाश्ते की तैयारी में मसरूफ़ थी। जोहा ने बहुत देर से अपनी आंखें खोली। उसके सर में हल्का सा दर्द था, मगर उसने हिम्मत जमा के गुसल खाने की तरफ बढ़ी। आज उसे वो सुर्ख जोड़ा पहनना था, अयान के लिए नहीं, बीजान की खुशी के लिए। उसने सुर्ख रंग का रेशमी लिबास पहना जिस पर सुनहरे काम की बारीक नफीस कढ़ाई थी। बालों को एक ढीली जोड़ी में बांधा और कानों में झुमके पहने। जब उसने अपनी आंखों में गहरा काजल लगाया तो उसे महसूस हुआ कि काजल उसकी रात भर की उदासी को छुपाने के लिए काफ़ी नहीं था। बहुत खूबसूरत लग रही हो आपा। शान से कमरे में दाखिल हुई और जोहा की बलाएं ली। अयान भाई तो आज देखकर बेहोश ही हो जाएंगे। जोहा ने एक बसनोई मुस्कुराहट लबों पर सजाई। बस करो शान से, जाओ देखो नाश्ता लग गया। शान से के जाने के बाद जोहा ने एक लंबा सांस लिया और कमरे से बाहर निकली। सेन में सब एक दूसरे को ईद मिल रहे थे। तायब्बू, साद, अयान नमाज पढ़कर वापस आ चुके थे। जोहा की नजरें गैर इरादी तौर पर अयान को ढूंढने लगी थी। वो एक कोने में खड़ा तायब्बू से बात कर रहा था। उसे सफ़ेद रंग का कलफ लगा हुआ कुर्ता और पजामा पहन रखा था और उसके चेहरे पर एक अजीब सा सुकून था। जैसे ही अयान की नज़र जोहा पर पड़ी, वो बात करते करते रुक गया। उसकी आंखें जोहा के हुस्न और उसकी सुर्ख रंग के इम्तिजाज में खोसी गई। उसे लगा जैसे ईद की असल खुशी अब उसके सामने आई हो। जोहा ने खुद को संभाला और कदम बढ़ाती सबके सामने पास पहुंची। उसे भी अम्मा से ईद मिली, तायब्बू से मिली और सबको ईद मुबारक कहा। आखिर वो अयान के सामने आई और खड़ी हुई। ईद मुबारक अयान, उसे धीमी मगर मजबूत आवाज़ में कहा। अयान ने उसे सर से पांव तक देखा। उसके दिल की धड़कन एक बार फिर बेतरतीब हुई थी। खैर मुबारक जोहा, तुम बहुत मुख्तलिफ लग रही हो। मुख्तलिफ या बड़ी? उसे अबरूज खाकर पूछा। वही पुराना अंदाज लौटाने की कोशिश की। अयान ने गहरा सांस लिया और अपनी ऐनक उतार कर जेब में डाली। इतनी खूबसूरत कि मेरे पास अल्फाज नहीं है। जोहा का दिल जोर से धड़का, मगर उसने फौरन नजरें फेर ली। अल्फाज की ज़रूरत भी नहीं है,
آج ایسے بھی ہمارا آخری دن ہے۔ ایان نے کچھ کہنا چاہا مگر تبھی بھی اماں نے سب کو دسترخوان پر بلایا۔ ناشتے کے دوران زحا نے محسوس کیا کہ ایان بار بار اسے دیکھ رہا ہے مگر اسے مکمل طور پر نظر انداز کرتی رہی۔ اسے ڈر تھا کہ اگر اس نے ایان کی آنکھوں میں دیکھا تو وہ اپنے فیصلے سے پیچھے ہٹ جائے گی۔ ناشتے کے بعد جب سب عیدیوں کے لین دین میں مصروف تھے، ایان زویا کے قریب آیا اور راستہ رکا۔ عیدی نہیں لوگی؟ اسے شرارت سے پوچھا۔ زحا نے اسے گھوری ڈالی اور بولی، عیدی ان کو دی جاتی ہے جو اپنے ہو، ہم تو کل سے اجنبی ہونے والے ہیں نا۔ ایان نے ایک پرسرار مسکراہٹ کے ساتھ اپنی جیب سے ایک لفافہ نکالا۔ یہ معاہدے کا حصہ نہیں ہے زویا، یہ میرا تمہارے لیے ایک تحفہ ہے، اسے تب کھولنا جب تم اکیلی ہو۔ زحا نے وہ لفافہ تھام لیا۔ اسے لگا شاید اس میں منگنی ختم کرنے کا کوئی نیا جگاڑ ہوگا، شاید وہی پرانا معاہدہ۔ اس نے لفافہ مٹھی میں بیچ لیا اور وہاں سے نکل گئی۔ وہ اپنے کمرے میں آئے اور دروازہ بند کیا۔ اس کے دل کسی نامعلوم خوف سے لرز رہا تھا۔ اس نے تھر تھراتے ہوئے ہاتھوں سے لفافہ کھولا اور اس کے اندر موجود کاغذ کو باہر نکالا۔ کاغذ پر پیرس کی اس نامور ڈیزائن اسکول کا لوگو تھا جس کا وہ دن رات خواب دیکھتی تھی۔ اس کی آنکھیں تیزی سے تحریر پڑھنے لگی۔ یہ کوئی عام کاغذ نہیں تھا، اس کا ایڈمیشن لیٹر تھا جس پر فل اسکالرشپ کی مہر لگی تھی اور نیچے ایان کی لکھائی میں ایک چھوٹا سا نوٹ لکھا تھا، تمہارے خواب میرے لیے جنجال نہیں، میری زندگی کی سب سے بڑی ریسرچ ہے، عید مبارک میری دبنگ منگیتر۔ زحا کے ہاتھ سے کاغذ گرا اور وہ فرش پر بیٹھ گئی۔ آنسو کا ایک طوفان تھا جو تھمنے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ اسے احساس ہوا کہ جسے اپنی راہ کی رکاوٹ سمجھ رہی تھی وہ تو اس کے خوابوں کا محافظ نکلا۔ کمرے کے بند دروازوں کے پیچھے وہ ایڈمیشن لیٹر زحا کے ہاتھوں میں لرز رہا تھا۔ اس کی نظریں بار بار ایان کی اس مختصر مگر گہری تحریر پر جم جاتی تھی، تمہارے خواب میرے لیے جنجال نہیں، میری زندگی کی سب سے بڑی ریسرچ ہے۔ ان چند الفاظ نے زحا کے اندر برسوں سے قائم اس دبنگ انا کی دیوار کو ایک پل میں مسمار کر دیا۔ وہ زحا چودھری جو کبھی کسی کے سامنے سر جھکانا نہیں جانتی تھی، آج ایک کاغذ کے ٹکڑے کے سامنے اپنی آنکھوں سے بہتے آنسو کو روکنے میں ناکام تھی۔ ایان، تم اتنے گہرے ہو سکتے ہو، میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ اس نے کاغذ کو اپنے سینے سے لگایا۔ اسے یاد ہے کہ وہ کس طرح سے بورنگ فلسفی اور مصیبت کہتی رہی تھی جبکہ وہ خاموشی سے اس کے مستقبل کی راہیں ہموار کر رہا تھا۔ اسے وہ سرخ جوڑا دیکھا جو اس وقت اس کے وجود پر سجا تھا اور پہلی بار اسے محسوس ہوا کہ یہ رنگ اس کی شخصیت پر نہیں بلکہ اس کے دل پر چڑھ چکا ہے۔ اسے جلدی سے اپنے آنسو پوچھے، آئینے میں اپنے عکس کو دیکھا اور گہرا کاجل جو تھوڑا سا پھیل گیا تھا اسے درست کیا۔ اس کی آنکھوں میں اب اداسی نہیں بلکہ ایک ایسی تڑپ تھی جو اسے ایان کی طرف کھینچ رہی تھی۔ وہ تیزی سے کمرے سے نکلی۔ راہداری میں اس کا سامنا ساتھ سے ہوا مگر اس نے دیکھا تک نہیں۔ اس کی منزل صرف وہ شخص تھا جس نے اسے ہارے ہوئے خواب دوبارہ جینے کا حوصلہ دیا تھا۔ وہ سیڑھیاں اتر کر نیچے ہال میں آئی تو منظر بدل چکا تھا۔ مہمانوں کی آمد کا سلسلہ شروع ہو چکا تھا مگر اس کی نظریں صرف ایان کو ڈھونڈ رہی تھی۔ وہ اسے نظر نہیں آیا۔ وہ صحن کی طرف بڑھی، وہاں بھی وہ موجود نہیں تھا۔ آخر کار وہ اسے اسٹڈی روم کے قریب والے برآمدے میں نظر آ گیا۔ وہ اکیلا کھڑا تھا، اینک اتار کر جیب میں ڈال رہا تھا اور گہری سوچ میں ڈوبا ہوا تھا۔ زحان کی دھڑکنیں بے ترتیب ہوئی۔ اس نے قدموں کی چاپ دبا کر اس کے قریب جانے کی کوشش کی مگر ایان کی حسیات بہت تیز تھی۔ وہ اس کے قریب پہنچنے سے پہلے مڑا اور زحا کے سامنے آ کھڑا ہوا۔ زحا نے ایک لمبا سانس لیا اور خود کو سنبھالا۔ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر پوچھا، کیسی لگ رہی ہوں؟ عید کے روز وہ تیار ہو کر اس کے سامنے آئی تو ایک لمحے کے لیے مبہوت رہ گیا۔ سرخ ریشمی لباس، اس پر سنہری کام اور زحا کا وہ حسن جو اس وقت اس کی جذبات کی وجہ سے مزید نکھر گیا تھا۔ اس کی نگاہیں قائرہ ہو رہی تھی مگر ایان نے اپنی جبلت پر قابو پایا۔ اسے اب بھی لگ رہا تھا کہ شاید زحا اس احسان کو قبول نہ کرے یا اسے اپنی انا پر حملہ سمجھے، مجھے نہیں معلوم۔ اسے نہایت سنجیدگی سے کارڈز کے پہلو سے نکلنے لگا کیونکہ وہ جانتا تھا کہ اور اگر مزید وہاں رکا تو وہ خود پر قابو نہیں رکھ پائے گا اور اپنے جذبات کا اعتراف کر بیٹھے گا۔ زحا نے فوراً اس کی راہ میں حل ہو کر اسے روکا۔ یہ فاؤل ہے مسٹر ایان، جب کوئی اتنے اہتمام سے تیار ہو کر کپڑے دکھاتا ہے تو اسے عیدی دیتے ہیں، راستہ نہیں بدلتے۔ اس کے لہجے میں وہی پرانی شرارت لوٹ آئی تھی مگر اس بار اس میں ایک مٹھاس تھی۔ ایان کی آنکھوں میں ایک شرارت چمکی۔ اس نے ایک قدم زحا کی طرف بڑھایا جس سے وہ تھوڑا سا پیچھے ہٹنے پر مجبور ہوئی۔ غلط، عیدی صرف مانگنے سے نہیں ملتی اور پھر جو عید ملتا ہے اسے عیدی دیتے ہیں۔ ایان کا دماغ یکدم گھوم گیا۔
وہ اپنی سنجیدگی کی پٹری سے اتر چکا تھا۔ زحا اس کے بدلے ہوئے انداز پر حیران رہ گئی۔ عید ملنے کا مطلب جانتے ہو تم؟ زحا نے اسے چیلنج کیا بہت اچھی طرح۔ ایان نے دھیمے لہجے میں کہا، آؤ گلے لگو، پھر عیدی دوں گا۔ زحا کا منہ حیرت سے کھل گیا۔ وہ اس بے شرم کو دیکھنے لگی جو صبح صبح سے ٹھیا گیا تھا۔ وہ ایان جو کبھی ہاتھ ملانے سے بھی ہچکچاتا تھا آج ایسی بات کر رہا تھا۔ اس سے پہلے کہ زحا کچھ کہتی، ایان نے اس کا ہاتھ پکڑ کر آہستگی سے کھینچا تو اس کے فراخ سینے سے ہی آن لگی۔ عید مبارک۔ اس کی گردن کے قریب تہتے لبرکتے نہایت مدم سرگوشی میں بولا۔ زحا کی تمام دیواریں، تمام معاہدے اور تمام مصلحتیں ایک پل میں ڈھیر ہو گئی۔ اسے لگا جیسے اس کے حصار میں مکمل طور پر محفوظ ہے۔ اسے اپنی آنکھیں بند کر دی اور اس کے کرتے کو اپنی مٹھی میں بھیج لیا۔ یہ لمحہ کسی فلمی سین سے کم نہیں تھا جہاں دو دلوں کی خاموشی پورے جہان کے شور پر بھاری ہو جاتی ہے۔ چند لمحوں بعد زحا نے اسے آہستہ سے پیچھے دھکیلا۔ اس کی آنکھوں میں ابھی بھی آنسو تھے۔ ایان، تم نے مجھے جنجال کیوں کہا تھا؟ تمہیں پتہ ہے اسے ایک لفظ میرا دل کتنا دکھایا؟ اس روتے ہوئے وہ سوال پوچھ لیا جو پچھلی رات اسے تڑپا رہا تھا۔ ایان پہلے تو حیران، پھر اسے یاد آیا کہ زحا نے شاید اس کی اور عمر کی ادھوری بات سنی تھی۔ وہ زور سے ہنسا، ایک ایسی ہنسی جسے زحا کو مزید تپا دیا۔ تم ہنس رہے ہو؟ زحا نے اس کے سینے پر ہلکا سا مکہ مارا۔ زحا، میری جاہل منگیتر۔ اسے اس کا ہاتھ تھاما۔ وہ جنجال تم نہیں تھی، وہ میرے ویزا کی وہ فائل تھی جو پچھلے کئی ماہ سے پھنسی ہوئی تھی۔ میں عمر سے وہی کہہ رہا تھا کہ بس یہ ویزا کا جنجال ختم ہو تو میں تمہیں اپنے ساتھ جرمنی لے جاؤں اور وہاں سے تمہیں روزانہ پیرس کے اسکول میں چھوڑ آیا کروں گا۔ زحا کے چہرے پر شرمندگی اور حیرت کے بادل چھا گئے۔ تم مجھے ساتھ لے جانا چاہتے تھے؟ میں نے کبھی تمہیں اکیلا چھوڑنے کا سوچا ہی نہیں ہے زحا۔ وہ معاہدہ تو صرف ایک بہانہ تھا تاکہ تم میرے قریب رہ سکو اور میں تمہارے خوابوں کی حقیقت بدلنے کا وقت نکال سکوں۔ ایان نے اس کے ماتھے پر بوسہ دیتے ہوئے کہا۔ زحا کو اپنی غلط فہمی پر شدید شرمندگی ہوئی۔ وہ شرما کر مسکرائی۔ تم واقعی بہت چالاک ہو مسٹر ریسرچر۔ ایان نے اسے ایک اور لفافہ تھمایا۔ یہ تمہاری اصل عیدی ہے۔ اس میں پیرس کی اسی ڈیزائن اسکول کا ہاسٹل کا انفارمیشن ہے اور اس کی ٹریول انشورنس کے کاغذات ہیں۔ ایان نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، تمہارے خواب میرے لیے جنجال نہیں، میری زندگی ہے زحا۔ میں چاہتا ہوں کہ جب تم پیرس کے ریمپ پر اپنی ڈیزائن پیش کرو تو میں سامنے بیٹھ کر فخر سے کہہ سکوں کہ یہ میری بیوی ہے۔ زحا کی آنکھوں میں فخر اور محبت کے ستارے چمکنے لگے تھے۔ شکریہ ایان، تم نے مجھے وہ سب دیا جس کا میں نے کبھی مطالبہ بھی نہیں کیا تھا۔ ابھی وہ دونوں اس رومانوی ماحول میں کھوئے تھے کہ اچانک پورے خاندان کی تالیاں بجانے کی آواز آئی۔ پورا خاندان؟ تائی ابو، تائی جان، سعد، شان سے اور سب سے آگے بی اماں برآمدے میں داخل ہوئے تھے۔ زحا، ایان ایک دوسرے سے الگ ہوئے اور گھبرا کر سب کو دیکھنے لگے۔ واہ بھائی واہ، ایسے عیدی تو ہم نے کبھی نہیں دیکھی۔ سعد نے سیٹی بجاتے ہوئے کہا، ہم تو پہلے دن سے ہمیں پتا تھا کہ تم لوگ اداکاری کر رہے ہو۔ بی اماں نے ہنستے ہوئے انکشاف کیا، تمہارا وہ معاہدہ، وہ چھت پر رومانوی کلاسز اور اسٹور روم کا وہ ڈرامہ، ہمیں سب معلوم تھا۔ زحا دنگ رہ گئی۔ آپ کو کیسے پتہ چلا بی اماں؟ تم بھول گئی کہ اس گھر میں شانزے اور سعد جیسے جاسوس بھی رہتے ہیں؟ تائی ابو نے اہان کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ بی اماں نے سعد اور شانزے کے ذریعے تم دونوں کو قریب لانے کا ایک پورا ڈرامہ رچایا تھا تاکہ تم لوگ اپنی اپنی ضد چھوڑ کر ایک دوسرے کو سمجھ سکو۔ زحا اور ایان نے ایک دوسرے کو دیکھا اور پھر بی اماں کی طرف، یعنی شکاری خود شکار ہو گئے؟ ایان نے حیرت سے پوچھا۔ ہاں ایان بیٹا، تم لوگ اپنی فلم بنا رہے تھے اور ہم تمہاری فلم کی شوٹنگ دیکھ رہے تھے۔ تائی جان نے زحا کو گلے لگاتے ہوئے کہا۔ بی اماں نے اپنے ہاتھ سے وہی ہیرے کا کنگن نکالا اور نہایت مان سے زحا کی کلائی میں بنا دیا۔ یہ لو زحا، یہ تمہاری اصل حقدار۔ تم نہ صرف ایان کا دل جیتا ہے بلکہ ہمارے خاندان کی اس روایت کو بھی ثابت کر دیا کہ محبت کبھی معاہدوں کی محتاج نہیں ہوتی۔ زحا نے اپنے ہاتھ میں چمکتا ہوا ہیرا دیکھا اور پھر ایان کی طرف۔ ایان نے اپنی جیب سے ایک چھوٹی سی مخملی ڈبی نکالی اور سب کے سامنے زحا کی ایک خوبصورت انگوٹھی پہنائی۔ عید مبارک زحا، اب کوئی معاہدہ نہیں، اب صرف زندگی کا سفر ہے۔ پورا گھر ہنسی اور کہکوں سے گونج اٹھا اور زحا اپنی اس دبنگ آواز میں بولی، چلو اب سب عیدی نکالیں ورنہ میں پیرس بھاگ جاؤں گی اور ایان کو بھی ساتھ لے جاؤں گی۔ اس کے خوشگوار جملے پر ہر طرف کہہ کے بکھر گئے۔ عید کا یہ دن ان کی زندگی کا سب سے یادگار دن بن چکا تھا، جہاں اداکاری حقیقت میں بدل گئی تھی اور دو الگ الگ منزلوں کے مسافر ایک ہی راہ پر چل پڑے تھے۔ رات کی رانی کی خوشبو پورے صحن میں پھیل رہی تھی، مگر زحا کے دل میں مہکتی خوشیاں
اس سے کہیں زیادہ معطر تھی۔ وہ اپنے کمرے کی بالکنی میں کھڑی اپنی کلائی میں چمکتے ہیرے کے کنگن کو دیکھ رہی تھی، جو اب صرف ایک زیور نہیں بلکہ بی اماں کے اعتماد اور ایان کی محبت کی مہر بن چکا تھا۔ ابھی سے پیرس کے خوابوں میں کھو گئی یا اس جنجال کا سوچ رہی ہو جو تمہارے ساتھ جرمنی تک جانے والا ہے؟ ایان کی آواز میں اس نے اسے چونکا دیا تھا۔ وہ پلٹی اور اسے دیکھا جو دیوار کے ساتھ ٹیک لگائے آستینے چڑھا کر نہایت اطمینان سے اسے دیکھ رہا تھا۔ زحا نے ایک لمبا سانس لیا اور اپنی وہی مخصوص دبنگ مسکراہٹ لبوں پر سجائی۔ خواب تو اب شروع ہوئے ہیں ایان، اور جہاں تک جنجال کی بات ہے یہ تو یاد رکھنا، پیرس کے ریمپ پر چلتے ہوئے اگر میں نے تمہیں پہچاننے سے انکار کر دیا تو تمہاری یہ تمام ریسرچ دھڑی کی دھڑی رہ جائے گی۔ ایان نے ایک قدم آگے بڑھایا اور زحا کے بالکل سامنے کھڑا ہوا۔ اسے زویا کی آنکھوں میں جھانکا جہاں شرارت کے ساتھ ساتھ ایک گہرا مخلصانہ پن بھی تھا۔ پہچاننے سے تو تم انکار کرو گی نا جب میں تمہیں اپنی نظروں سے اوجھل ہونے دوں گا؟ جرمنی سے پیرس تک کا فاصلہ کتنا ہی کیوں نہ ہو، میری دعاؤں اور فکر کا سفر تمہارے قدموں سے پہلے وہاں پہنچے گا۔ زحا نے نظریں جھکا لی اور اس کی پلکوں پر ستارے سے چمکنے لگے۔ تم اتنے اچھے کیوں ہو؟ مجھے تو وہ سنجیدہ اور کڑوا ایانی پسند تھا جس سے لڑنے میں مزہ آتا تھا۔ ایان نے دھیمے سے ہنستے اس کا ہاتھ تھاما۔ لڑائی تو اب شروع ہوگی زحا، جب تمہارے ڈیزائنز پر سائنسی تنقید کروں گا اور تم میرے لیب کی بوتوں کو فیشنیبل بنانے کی کوشش کرو گی۔ اگلے چند دن گھر میں کسی طوفان سے کم نہ تھے۔ عید گزر چکی تھی مگر رونقیں اب دوہری ہو گئی تھی۔ ایک طرف رخصتی کی تیاریاں تھیں اور دوسری طرف 2 ملکوں کے ویزے ٹکٹیں اور ڈھیر ساری پیکنگ۔ زحا کا کمرہ کسی جنگ کا میدان لگ رہا تھا جہاں کپڑوں، جوتوں اور اسکیچ بکس کا ڈھیر لگا تھا۔ آپا، یہ 5واں سوٹ کیس ہے، تایب دیکھ لیں گے تو کہیں گے کہ تم پورا کر پیرس منتقل کر رہی ہو کیا؟ شانزے نے کمرے میں جھانکتے ہوئے تبصرہ کیا۔ زحا نے ایک سرخ جوڑا طے کرتے اسے گوڑی ڈالی اور بولے، شانزے، یہ فیشن ڈیزائنر کی طالبہ کا سامان ہے، کسی عام لڑکی کا نہیں۔ وہاں مجھے اپنی پہچان بنانی ہے اور اس کے لیے ساز و سامان تو چاہیے نا۔ تبھی ایان وہاں سے گزرا۔ اس کے ہاتھ میں کتابوں کا ایک چھوٹا سا کارٹن تھا۔ وہ رکا اور زحا کے سامان کے ڈھیر کو دیکھ کر حیرت سے اپنی اینک درست کی۔ زحا، ہم یورپ جا رہے ہیں، کسی مہم پر نہیں، وہاں پر دکانیں ہوتی ہیں۔ اسے سنجیدگی سے مشورہ دیا۔ زحا نے ہاتھ پہ پکڑا ہینگر لہرایا، اس کا راستہ روکا۔ مسٹر سائنٹسٹ، آپ اپنی ان پرانی بدبودار کتابوں کی فکر کریں جنہیں آپ نے اس چھوٹے سے ڈبے میں پیک کر رکھا ہے۔ میرے کپڑے میری روح ہے اور میں اپنی روح کو یہاں چھوڑ کر نہیں جا سکتی۔ ایان نے ایک ٹھنڈی آہ بھری اور سر ہلایا۔ روح کا تو پتہ نہیں مگر تمہارے سامان کا وزن دیکھ کر ایئر لائن والوں کی روح ضرور فنا ہو جائے گی۔ وہ نکل گیا مگر اس کی آنکھوں میں موجود شرارت زحا کے دل کو گدگدا گئی تھی۔ اسے احساس ہوا کہ یہ نوک جھوک تو ان کے رشتے کا اصل حسن ہے۔ روانگی سے ایک رات پہلے پورا خاندان آخری بار دسترخوان پر جمع تھا۔ بی اماد کچھ خاموش تھی، ان کی نظریں بار بار زحا اور ایان پر پڑ رہی تھی۔ انہوں نے ہمیشہ ان دونوں کو لڑتے دیکھا تھا مگر آج ان کے درمیان موجود وہ خاموش تفہیم بی اماں کے دل کو سکون دے رہی تھی۔ بی اماں، آپ اداس کیوں ہیں؟ میں ہر مہینے آپ کو ویڈیو کال کروں گی اور وہاں سے آپ کے لیے ایسی ایسی چیزیں بھیجوں گی نا کہ محلے کی تمام دادیاں آپ سے جلنے لگیں گی۔ زحا نے بی اماں کا ہاتھ تھام کر ان سے تسلی دی۔ بی اماں مسکرائی اور زحا کے سر پر ہاتھ پھیرا۔ مجھے چیزیں نہیں چاہیے زحا بیٹا، مجھے بس یہ دیکھنا ہے کہ تم دونوں ایک دوسرے کا سہارا بن کے رہو۔ زندگی کا سفر پیرس اور جرمنی کی طرح رنگین نہیں ہونا چاہیے، کبھی کبھی مشکلیں بھی آتی ہیں مگر یاد رکھنا جو ہاتھ تم نے عید کے دن تھاما تھا اسے کبھی چھوڑنا مت۔ ایان نے بی اماں کی بات سن کر زحا کی طرف دیکھا۔ زحا نے بھی اسے دیکھا اور اس لمحے میں ہزاروں معاہدے، ہزاروں وعدے بغیر کہے طے پا گئے۔ بی اماں، آپ فکر نہ کریں، ایان نے نہایت پر اعتماد لہجے میں کہا۔ زحا میرے لیے صرف ایک ذمہ داری نہیں ہے، میری وہ ریسرچ ہے جسے میں نے پوری زندگی مکمل کرنا ہے۔ یہ جہاں بھی رہے گی میرے دل کے سب سے قریب رہے گی۔ ساتھ نے ماحول کو تھوڑا ہلکا کرنے کے لیے لقمہ دیا، اور اگر پیرس میں کسی نے زحا آپا کو تنگ کیا تو ایان بھائی وہاں ایٹم بم لے کر پہنچ جائیں گے یا کوئی کیمیکل چھڑک دیں گے کہ سب بے ہوش ہو جائے۔ پورے گھر میں کہکا گونج اٹھا مگر زحا کی آنکھوں میں اس وقت صرف ایان کے لیے فخر تھا۔ ایئرپورٹ کا ماحول ہمیشہ سے کچھ عجیب ہوتا ہے، خوشی اور غم کا، ایک ایسا امیزہ جو انسان کو بے بس کر دیتا ہے۔ تائی ابو، تائی جان، سعد، شانزے سب وہاں موجود تھے۔ بی اماں گھر پر ہی رہ گئی تھی کہ ان کا دل اس جدائی کو برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ اپنا خیال رکھنا زحا۔
और अयान को ज़्यादा तंग मत करना, वो बेचारा वहाँ अकेला पढ़ाई करेगा या तुम्हारे नखरे उठाएगा। ताईजान ने जुहा को गले लगाते हुए नसीहत की। जुहा ने शरारत से अयान की तरफ देखा और बोली, अम्मी, नखरे उठाना तो इनकी ड्यूटी में शामिल है, इसके लिए तो मैंने इनसे बाकायदा मुआहिदा कर रखा है। अयान ने मुस्कुराते हुए सर झुका लिया। जी ताइमी, मैंने दस्तखत कर दिए हैं, पीछे हटने का कोई रास्ता नहीं है। जब आखिरी बार सबसे मिलने के लिए वो दोनों इंटरनेशनल डिपॉर्चर की तरफ बढ़ने लगे थे तो जोहा के कदम एक लम्हे के लिए रुक गए। उसे पलटकर अपने तमाम घर वालों को देखा, अपने उस घर को देखा जहाँ उसने बचपन गुजारा था, और फिर उसने अयान का हाथ थाम लिया जो उसके बराबर में मजबूती से खड़ा था। डर लग रहा है? अयान ने उससे धीमे से पूछा था। जोहा ने सर झटका और अपनी वही पुरानी दुबंग आवाज़ में जवाब दिया, जोहा चौधरी डरती नहीं है अयान, मैं बस ये सोच रही हूँ कि पेरिस वाले को अभी से खबर कर दूँ कि एक तूफान आ रहा है। अयान ने कहका लगाया और उसका हाथ थाम कर आगे बढ़ गया। चलो फिर, इस तूफान का पहला गवाह मैं बनना चाहता हूँ। जैसे वो जहाज़ की खिड़की से बातों को देख रहे थे तो जोहा ने अपना सर अयान के कंधे पर रख दिया। उसके जहन में वो पहला दिन घूम गया जब उन्होंने मंगनी तोड़ने का मुआहिदा किया था। उसे हंसी आ गई कि इंसान कितनी मंसूबाबंदी करता है, मगर तकदीर के पास उससे कहीं बेहतर मंसूबे होते हैं। अयान, अगर मैं पेरिस से बहुत बड़ी डिज़ाइनर बन गई तो क्या तुम फिर भी मेरे लिए ऐनक के शीशे साफ करोगे? अयान ने उसे देखा और उसकी आंखों में मोहब्बत की वो गहराई थी जो लफ्ज़ों की मोहताज नहीं थी। उसने जोहा का एक हाथ अपने लबों से लगाया और नहायत संजीदगी से बोला, जोहा, तुम दुनिया की सबसे बड़ी डिज़ाइनर करो या आम लड़की, मेरे लिए तुम हमेशा वही मुसीबत रहोगी जिसे मैं अपनी पूरी ज़िंदगी अपने पास संभाल कर रखने का अहद किया है। ऐनक की शीशे तो क्या, मैं तुम्हारी ज़िंदगी की हर धुन साफ कर दूंगा, बस तुम मेरा हाथ थामे रखना। जोहा ने मुस्कुराकर अपनी आंखें बंद कर ली। उसका पेरिस का सफ़र शुरू हो चुका था, मगर उसकी मंजिल उसके बिल्कुल साथ बैठी थी। ये एक मुआहिदे का इख्तिताम नहीं था, बल्कि एक ऐसी लाजवाल दास्तान का आगाज़ था जिसे वक्त की कोई दूरी या मुल्कों की सरहदें मिटा नहीं सकती थी। हवाई जहाज़ फिजाओं में बुलंद हो रहा था और नीचे ज़मीन पर बिखरी रोशनियों की तरह उनके ख्वाब भी अब रोशन हकीकत बन चुके थे। वो दोनों जानते थे कि ज़िंदगी के इस नए सफ़र में उतार चढ़ाव आएंगे, मगर जब तक उनके पास एक दूसरे का साथ, वो हीरे का कंगन जैसी मजबूत मोहब्बत मौजूद थी, वो दुनिया की हर जंग जीत सकते थे। जोहा ने अयान की गिरफ्त अपने हाथ पर मजबूत कर ली। अब ना कोई खौफ था, ना कोई शक, ना कोई अधूरा ख्वाब, बस एक मुकम्मल एहसास था कि वो सही शख्स के साथ सही रास्ते पर चल पड़ी है। सूरज की पहली किरणें बादलों के दरमियान से झांक कर उनके रोशन मुस्तकबिल की नवीद दी, और जोहा के लबों पर एक ऐसी मुस्कुराहट आई जो उसके तमाम पिछले दुखों और परेशानी का कुफारा थी। उसका जंजाल अब उसकी कायनात बन चुका था, और उस कायनात में मोहब्बत के सिवा किसी और चीज़ की गुंजाइश नहीं थी। जहाज़ की बुलंदियों के साथ साथ उनके हौसले भी बुलंद हो रहे थे। ये मोहब्बत की वो फतह थी जो अना, ज़िद और मफाद प्रस्त मुआहिदे के मलबे से जन्मी थी, और अब उसे कभी जवाल नहीं आना था। जोहा ने अयान के कान में सरगोशी की। ईद मुबारक अयान। अयान ने उसका हाथ थामा और मुस्कुराते हुए जवाब दिया, ईद तो अब शुरू हुई है जोहा। उनकी ज़िंदगी का फर्जी मुआहिदा ख़त्म हुआ तो दिल के असल बंधन खुलकर सामने आ गए। वो तमाम पुराने मंजर, वो छत के झगड़े, वो स्टोर रूम की पुरस्कारियत अब सिर्फ यादों के कैनवस तक महदूद थे। अब उनके सामने एक नई जिंदगी थी जिसका लम्हा उनकी अपनी मर्जी और चाहत से सजा था। जोहा चौधरी और अयान सिकंदर अब वो दो नाम थे, बल्कि एक दूसरे की पहचान बन चुके थे। उनका रिश्ता अब किसी दस्तखत या कागज़ का मोहताज नहीं रहा था। ये एक ऐसा सफ़र था जिसकी इंतहा सिर्फ उनका साथ था, एक अब्दी सच्चाई, एक लाजवाल मोहब्बत जो हमेशा के लिए उनकी तकदीर बन चुकी थी।